बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं नाइला मीर हूँ। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, सोशल मीडिया के ऊपर काफ़ी तनकीद बर्दाश्त करने के बाद और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सोशल मीडिया टीम की जानिब से सवालात उठाने के बाद कि अली अमीन गंडापुर साहब आखिर क्यों नहीं जा रहे अडियाला के बाहर। एक अलग बात है कि आपकी मुलाकात होती है या नहीं, लेकिन आप जाएं तो सही, आप तो कोशिश भी नहीं कर रहे। और इमरान खान साहब भी बार बार उनको कह रहे थे कि मुझसे मिलने के लिए आए। तो आज अली अमीन गंडापुर साहब बिल आखिर अपनी काबीना के साथ अडियाला जेल पहुंच गए। चलें, सोशल मीडिया का ये जो इनके खिलाफ सवालात उठाना और तनकीद करना और उनको कहना कि भाई आप जाइए अडियाला, ये काम तो बिलाखिर आज हुआ। अब आज की जो अहम बात है वो गुफ्तगू है इमरान खान साहब की, जो अलीमा खान साहबा ने बाहर आकर की है। एक तो तोशाखाना 2 केस के हवाले से बैरिस्टर सलमान सफ्तर ने ये बताया कि प्रोसीडिंग कितनी तेजी से चल रही है। सुबह 10 बजे प्रोसीडिंग शुरू हुई ट्रायल और शाम 6 बजे खत्म हुआ है। इमरान खान साहब ने भी ये कहा जी कि एक ऐसा केस कि जिसमें गवाही झूठे साबित हो जाते हैं। अब कानून पाकिस्तान का ये कहता है कि इस गवाह को 2 गवाह थे, एक गवाह तो हर केस में बुशरा बीबी और खान साहब के खिलाफ गवाही देने आ जाता है। तो खान साहब ने कहा कि जज साहब को तो चाहिए था कि इसे सजा दें, 7 साल की सजा है, बजाय इसके मेरा ट्रायल चल रहा है। और उन्होंने आज ये बात खान साहब ने क्लियर कर दी कि मेरा सिविल ट्रायल नहीं है, मेरा मिलिट्री ट्रायल हो रहा है इस वक्त। और खान साहब ने बताया है जी कि कर्नल साहब जो अडियाला जेल के अंदर हैं वो सारे अहकामात आगे जजेस को देते हैं। हालांकि जजेस सामने ये कहते कि भाई खान साहब की किताबें ला दो, नहीं पुलिस वाले ला कर देते, आइसोलेशन में रखा हुआ है। कर्नल साहब इनको पैगामात देते हैं और कर्नल साहब ऑर्डर्स लेते हैं आसम मुनीर साहब से। मुल्क के अंदर इस वक्त आसम लॉ है, ये खान साहब ने कहा है। और बैरिस्टर सलमान सफ्तर जो खान साहब के वकील हैं, उन्होंने कहा कि जो 2 गवाह हैं उनके ऊपर इस केस का इन्हिसार था। एक जो झूठा गवाह था वो हर केस में ही आ जाता है बुशरा बीबी और खान साहब के खिलाफ गवाही के लिए। उन्होंने कहा कि मुफस्सल आज जिरा हुई है इनके ऊपर। तोशाखाना 2 केस आज बुरी तरह जमीन पोस हो चुका है और गवाहों की क्रेडिबिलिटी जो है, गवाहों की क्रेडिबिलिटी 0 हो गई है, 0 हो गई है। फिर जो बयान कह रहे हैं कि उन्होंने आके आज कोर्ट के सामने दिया है। अब एक अलकादर ट्रस्ट केस रह गया है, लेकिन इसमें तारीख ही नहीं दी जा रही। उन्होंने कहा कि जब से जस्टिस सरफराज डोगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बने हैं तब से हमारा कोई भी जो केस है उसकी हियरिंग के लिए हमें तारीख नहीं दी जा रही है। और जस्टिस सरफराज डोगर, आपको पता है कि 15वें नंबर के जज जो लाहौर हाई कोर्ट से लेकर आएंगे यहाँ पर बगैर सीनियरिटी देखे, सिर्फ इसी वजह से कि वो इमरान खान साहब के केसेस फिक्स करें, केसेस लग तो जाएं फिर हियरिंग के लिए तारीख भी ना दी जाए। तो उन्होंने कहा कि भाई हम 7 माह से ये कह रहे हैं लेकिन हमें तारीख ही नहीं दी जा रही है बिल्कुल। और खान साहब को 800 दिन हो गए जेल के अंदर। अलकादर ट्रस्ट केस से की रह गया है। अब इसमें जब हमें हेयरिंग की तारीख मिलेगी तो खान साहब के बुकला कहते हैं कि सिर्फ 3 मिनट की ये गेम है, 3 मिनट के अंदर ये केस उड़ जाएगा। अगर मेरिट के ऊपर फैसला हो तो खान साहब को इसमें जमानत मिल सकती है। लेकिन आप हाल देखिए कि भाई तोशाखाना 2 केस जिसमें झूठे गवाह, बार बार गवाह झूठे साबित हो रहे हैं, उन गवाहों की गवाही के ऊपर भी खान साहब का ट्रायल जो है वो चल रहा है, प्रोसीडिंग चल रही है। और इतने घंटे इतनी तेजी से प्रोसीडिंग हो रही है, कोई शर्म और हया नहीं है, कोई इस मुल्क के अंदर नहीं लगता किसी भी वजह से कि ये कोई यहाँ पर जमहूरियत या कोई रत्ती बार भी रह जाता है ना कोई इंसाफ। तो अफसोस हो रहा है कि इस तरह के यहाँ पर हालात हैं। और इमरान खान साहब ने इसके अलावा क्या कहा कि उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान के हवाले से उन्होंने बात की कि जिस तरह से अफगानियों को यहाँ से धक्के मार के निकाला गया, 3 उनकी नस्लें यहाँ पर आबाद थी। और ये जो इंटरनेशनल रेफ्यूजी के कवानीन है महाजरीन के, वो उसके भी खिलाफ है और हमारे दीन के भी खिलाफ है कि आपने किस तरह उन लोगों को यहाँ से दरबदर किया है। और ये 9 मई जिस तरह फॉल्स फ्लैग था, 9 मई के फॉल्स फ्लैग की तरह ये यहाँ पर ऑपरेशन किया जा रहा है। इस तरह से उन्होंने बताया कि ये नहीं मसला वहाँ पर हल होने वाला है। ऑलरेडी वहाँ पे सैलाब है, वहाँ के लोग खैबर पख्तूनख्वा के बड़े तंग हैं। और इसका उन्होंने 3 ऑप्शन दिए। खान साहब ने कहा है, एक तो अफगान हुकूमत, दूसरा अफगानिस्तान के लोग और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर वो लोग के जहाँ पे ऑपरेशन हो रहा है। इन सब
یہ سارے جو لوگ ہیں ان کو اس میں شامل کیے بغیر یہ مسئلہ نہیں حل ہوگا، آپریشن سے بھی حل نہیں ہوگا۔ پھر انہوں نے بتایا ہے علیمہ خان نے خان صاحب کو کہ آپ کے خیبر پختونخوا سے ایم پیز ایم این ایز وغیرہ بھی آئے ہوئے ہیں، تو خان صاحب نے حکم دیا کہ خیبر پختونخوا کے ایم این ایز ایم پیز جو ہیں وہ وزیراعلیٰ علی مین گنڈا پور کے ساتھ بیٹھیں اور آپریشن والے علاقوں میں میرے 3 جو میں نے آپشنز دیے ان کے مطابق امن کی راہ نکالیں۔ پھر علی مین گنڈا پور صاحب کے حوالے سے چونکہ کہا جا رہا ہے کہ ان کا پاسپورٹ بلاک ہے، تو خان صاحب نے ایک اور بات کہی ہے، انہوں نے کہا کہ محمود خان اچکزئی صاحب جن کو قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کے لیے پاکستان تحریک انصاف نے نامزد بھی کیا ہوا ہے، تو خان صاحب نے کہا کہ یہ جو الائنس ہے اور ہیڈ ہیں اس کے الائنس کے گرینڈ اپوزیشن الائنس کے اچکزئی صاحب، وہ ایک امن ڈیلیگیشن لے کر جائیں افغانستان، وہاں مل کر مشاورت کریں، افغان حکومت کے ساتھ بیٹھیں اور انہیں ان کے ساتھ مشاورت کرنے کے بعد کوئی اس مسئلے کا جو ہے وہ حل ڈھونڈے۔ یہ بات خان صاحب نے کی ہے جی۔ اس کے علاوہ خان صاحب نے کہا کہ پشاور میں فوری جلسہ کریں اور پورے پاکستان سے لوگوں کو بلائیں، اور علی مین گنڈا پور صاحب نے 27 ستمبر کو پشاور میں جلسے کا اعلان جو ہے وہ کر دیا ہے، وہاں پر اب جلسہ جو ہے وہ ہونے جا رہا ہے۔ پھر خان صاحب نے اس کے علاوہ جی مزید ایک تو یہ کہا کہ آپریشن سے ہم نہیں آتا، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اب علی مین گنڈا پور صاحب بھی بیچ میں انہوں نے بھی گفتگو کی جی، تو یہ بھی انہوں نے کہا کہ فیلڈ مارشل صاحب ہمیں یہ بتا دیں کہ کیا یہ جو کیسز نہیں عدالتیں لگا رہی ہیں اس کے پیچھے آپ ہیں، اب کھل کر بتا دیں آپ ہیں یا پھر وفاقی حکومت ہے، کون ہے، ذرا یہ کلیئرٹی آپ دے دیں۔ سب کو پتہ ہے جی وفاقی حکومت کی کیا اوقات اور حیثیت ہے، یہ تو فارم 47 کے مسلط کیے ہوئے زبردستی کے تو مسخرے ہیں، نمونے ہیں، ان کی کیا اوقات حیثیت ہے۔ فیلڈ مارشل صاحب ڈائریکٹ ہی ہیں، ظاہر اسٹیبلشمنٹ کا ٹکراؤ ہے اس وقت عمران خان صاحب کے ساتھ، انہیں کو مسئلہ ہے، پاکستان میں وہ جمہوریت نہیں دیکھنا چاہتے، اپنی جو 78 سالہ بدماشی ہے، جو راج ہے اس کو قائم رکھنا چاہتے ہیں، اپنا جو ملک پر ناجائز قبضہ ہے۔ تو اس کے علاوہ جی جو مزید گفتگو ہوئی ہے، خان صاحب نے مزید جو بات چیت کی، انہوں نے بتایا کہ 300 کیسز میرے اوپر بنائے گئے، ٹھیک ہے، مجھے کہا گیا کہ آپ ملک چھوڑ دیں، یہ آفر دی گئی، لیکن میں نے کہا ملک نہیں چھوڑوں گا، یہ عدالتوں سے انصاف لوں گا، یہ عدالتیں مجھے انصاف دیں گی، عدالتوں کا سامنا کیسز کا سامنا کیا، پھر پارٹی پہ انہوں نے ظلم کیا، ہمارا الیکشن بھی انہوں نے چرایا، 2/3 تہائی سے 2/3 میجورٹی سے ہمیں لوگوں نے جو ہے وہ اکثریت دلائی۔ اور اس کے بعد انہوں نے کہا جی کہ اب کامن ویلتھ کی جو رپورٹ آ گئی ہے وہ الیکشن کمیشن اور حکومت کو بھی بھجوائی گئی، مگر چیف الیکشن کمیشنر سکندر سلطان راجہ نے اس کے اوپر کچھ بھی نہیں کیا۔ تو ظاہر ہے کہ انٹرنیشنل آرگنائزیشن اب ان کی بھی ایک رپورٹ سامنے آ گئی کہ پاکستان کے اندر 8 فروری 2024 کے الیکشن میں کس طرح سے دھاندلی ہوئی ہے، الیکشن چوری کیا گیا، تو یہ غداری ہے، اور آرٹیکل 6 لگتا ہے صاف شفاف الیکشن اگر نہیں کروائی جاتے سکندر سلطان راجہ کے اوپر، اب تو یہ ثابت ہو گیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ووٹ چوری کی بڑی سخت سزا ہے پاکستان کے آئین کے تحت، پھر بتایا انہوں نے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے تحت کس طرح سے عدالتوں کو کنٹرول کر لیا گیا ہے، گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ بنا دیا گیا ہے، اور ان ججز کو سلام پیش کرتا ہوں، خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے اس مشکل دور میں بھی آواز اٹھائی ہے۔ اور انہوں نے لیاقت چٹھا جو کمشنر تھے راولپنڈی کے، انہوں نے آ کے ایک پریس کانفرنس کی تھی، انہوں نے بتایا کہ کس طرح سے 50 ہزار ووٹ سے راولپنڈی ڈوین میں پی ٹی آئی کے جیتے ہوئے کینڈیڈیٹس کو ہرایا گیا۔ تو خان صاحب نے کہا کہ یہ ہمارے ہیروز ہیں، اس طرح کے لوگ، پتہ نہیں ان کو کدھر غائب کر دیا گیا ہے، لیکن آپ دیکھیں کہ انہوں نے یہ چیز نہیں دیکھی کہ میرے ساتھ کیا ہوگا، لیکن انہوں نے حق اور سچ کا ساتھ دیا، اور انہوں نے قوم کی آواز بنے ہیں وہ۔ ناظرین مزید آپ کو اپڈیٹ کریں گے اگلے بلاگ میں، خیال رکھیے گا۔